बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम फ़ायज़ा शराज़ी के साथ। नाज़रीन, इस वक्त अगर पंजाब की सियासत के हवाले से बात की जाए तो पंजाब में ऐसा लग रहा है कि एक गेम चली जा रही है। इस वक्त सियासत में बहुत उतार चढ़ाव नज़र आ रहा है। पहले तो एक नाम पे कंसेंसस नहीं हो पा रहा था, और अगर फाइनली एक नाम सामने आ गया केयर टेकर सीएम के हवाले से, तो उस पर भी सारी जमातें मिलकर इत्तफाक नहीं कर पा रही हैं। स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके खिलाफ खड़ी हो गई है। वो उस नाम को मानने से इनकारी है और उनका कहना है कि ये एक मुतनाज़े नाम है और वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रही। उनके मुताबिक ये जरदारी साहब के बहुत क्लोज है ये नाम, और इस नाम को केयर टेकर सेटअप के लिए नहीं होना चाहिए था। इस पे बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। क्या हमारा मुल्क किस जानिब जा रहा है? आइंदा आम इंतखाबात या दोनों असम्बलियों के अगर इंतखाबात भी होते हैं तो उसका रिजल्ट किस तरह से एक्सेप्ट किया जाएगा? दूसरी जानिब मुल्क की जो हमने देखा कल एक बिजली का बहुत बड़ा बहरान रहा और एक इतना पूरा मुल्क अंधेरे में डूब गया और उसकी अभी तक कोई सॉलिड रीजन सामने नहीं आई है कि आखिर उसकी वजूहात क्या थी, रीजन क्या हुई, एकदम से इतना बड़ा जो है वो सारा मुल्क अंधेरे में किस तरह से चला गया। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आपको बताते चलें कि इस वक्त अरफानुल्लाह नियाज़ी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। टेलीफोन लाइन पे इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। रुबाब सलमान साहब है, माहिर कानून है, और इनसे कुछ जानेंगे कि कानूनी आर्टिकल के हवाले से कुछ जानेंगे कि क्या कानून कहता है इस सारे मामलात पे। और नूर मोहम्मद कसूरी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। खुशामदीद कहूंगी अपने तीनों मेहमानों को। और सर सबसे पहले तो अच्छा रुबाब साहब, आप सारे मामला चूंकि है सबके सामने हैं, पाकिस्तानियों के सामने है, आपके सामने भी डेफिनेटली हैं। अगर अब पाकिस्तान तरीके इंसाफ कह रही है कि हम जाएंगे इसको सुप्रीम कोर्ट में लेके, एक इलेक्शन कमीशन ने अपना आईनी हक इस्तेमाल किया जो कि उसके पास था, वो एक नाम जो उसके पास गए हैं ऑप्शन के तौर पर, उसमें से एक नाम उसने सिलेक्ट कर लिया। अब अगर हम आइन के हवाले से बात करें और कानून के हवाले से बात करें तो आर्टिकल 199 या 184(3) इन दोनों के मुताबिक कोई रास्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बचता है कि ये इस पे कोई इख्तलाफ कर सके, सुप्रीम कोर्ट इनको कोई जो है इनके हवाले से या जिस तरह का ये डिसीजन चाह रहे हैं वो डिसीजन दे सके? पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ायदा मैं एक बात क्लियर कर दूं जी कि असल में जो सिलेक्शन की बात हो रही थी, जैसे अभी आप कह रही थी कि पूरी पार्टीज को एक कंसेंसस पे आना चाहिए और उनको जो है वो किसी एक बंदे को सिलेक्ट कर लेना चाहिए था, नॉट फॉर देमसेल्फ बल्कि पब्लिक के लिए, राया के लिए, जो है अवाम के लिए उन्हें सिलेक्ट कर लेना। तो दैट इज़ वाई लॉ जो है वो ट्रिगर होता है। लॉ यही कहता है कि व्हेन आप नहीं किसी को कर सकते, आप नहीं कंसेंसस पे आ सकते, डेफिनेटली पॉलिटिकली बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं, तो देन वो आपको साथ ही ये नेक्स्ट ऑप्शन दे देता है कि फिर जो है इलेक्शन कमीशन जो है वो आपको उसके पास ये राइट है कि वो आपको सिलेक्शन करके दे और किसी को भी केयर टेकर जो लगा देता है। ठीक है। अब इसके बाद जब पीटीआई की बात करते हैं या जो भी हमारे रिजर्वेशंस हैं बाकी पार्टीज की या जिसकी भी, उसके ऊपर ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि रिजर्वेशन के ऊपर जो बातें उठाई गई हैं वो सबसे पहले कह दिया गया है कि जी न्यू नेशनैलिटी वाला बंदा जो है वो केयर टेकर नहीं बन सकता। तो दैट इज नॉट, यानी कि इसको लॉ जो है यहाँ पर कोई कवरेज नहीं दे रही। उसके बाद इसी तरह के डिफरेंट जो है वो अच्छा, ये भी कहा जा रहा है कि जो सर्विंग इस वक्त वो कैंडिडेट होगा वो भी, उसको भी नहीं सामने लाया जा सकता, उसका नाम भी नहीं आ सकता। जी, इस हवाले से आइन क्या सर्विंग हो या रिटायर्ड हो और उसको जो है वो तकरीबन 2 साल हो चुके हो, लेकिन उसको भी ये भी इसके ऊपर केयर टेकर के लिए नहीं है। ये भी आपके जो है वो अगर आपने उसको किसी और चीज में जो है वो MNA MPA या किसी और में लेना, ये केयर टेकर है, दैट इज इंटरिम CM। दिस इज डिफरेंट देन अदर पोस्ट। अब इसके ऊपर जो है अगर सिर्फ और सिर्फ अगर कोई बात जो है जो कि अगर आप कोर्ट में के लिहाज से डिस्कस करते हैं तो दैट इज कि आप वो देखते हैं कि इस एक सिर्फ चीज़ जो है वो मिसकंडक्ट के जुमरे में आता है कि व्हाट इज मिसकंडक्ट। तो मिसकंडक्ट जो हुआ था वो एक हुआ था जिसके ऊपर जो है वॉलंटरीली उन्होंने उसको सबमिट किया, वो जो है सिर्फ एक चीज़ है जो कि मिसकंडक्ट में आता है, और इंटरिम CM जो है उसको मिसकंडक्ट के जुमरे में नहीं आना चाहिए। सो दिस इज द मेन थिंग जो कि आप लीगली आप उसे कह सकते हैं कि कोर्ट में जिसको जो है वो किया जा सकता है। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि चलें उस चीज़ को लेके तो हम कोर्ट में चले गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस पर चलें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो भी उस पर हियरिंग होगी, जो भी फैसला आएगा सामने,
کیا وہاں پہ سپریم کورٹ کی جانب سے کوئی ایسا پوائنٹ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کو سافٹ کارنر جسے کہہ سکتے ہیں وہ دکھا سکے یا پاکستان تحریک انصاف کو ریلیکسیشن دے سکے اس فیصلے پہ؟ نہیں، آبویسلی جو ہے سپریم کورٹ نے فیصلہ جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو لا کرنا ہے، اس نے دیکھنا ہے کہ لا کیا کہتا ہے. تو لا جو کہتا ہے وہ سپریم کورٹ کا اپنا ہی فیصلہ سو موٹو جو ہے وہ بھی اسی طرح کا ہے کہ جس میں مس کنڈکٹ کو دیکھا گیا تھا. دس از دا اونلی وے کہ جس کے اندر ہم اس چیز کو سپریم کورٹ جو ہے وہ انفیکٹ ریلیکسیشن اس نے کسی پارٹی کو نہیں دینی. اس نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا جو کام ہوا ہے، کیا جو قانون کے دائرے میں ہوا یا نہیں ہوا، اس کا کنسرن جو ہے وہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے نہیں ہے. اس کا کنسرن جو ہے وہ بیسکلی وہ ہے جو کہ اسٹیٹ سے ہے کہ اسٹیٹ کے لیے کیا وہ صحیح ہوا یا نہیں ہوا. اگر وہ اس کے لیے نہیں صحیح ہوا تو دیٹ از مین کہ وہ کسی کے لیے بھی صحیح نہیں ہوا. اچھا رباب صاحبہ، یہاں پہ ایک اور میں اس پہ آپ کی قانونی رائے جاننا چاہوں گی. 43 استعفے 43 آج استعفے جو ہے ایکسیپٹ ہو گئے ہیں. یہ چوتھا مرحلہ تھا، پہلے 11 ہوئے، پھر 35 پھر 43. یہ تقریباً 8-9 مہینے کا ٹائم لگا اسپیکر صاحب کو استعفے ایکسیپٹ کرنے میں. تقریباً اپریل کی بات ہے جب استعفے دیے گئے اور اب آ کے سارے استعفے ایکسیپٹ ہوئے ہیں. اسپیکر قومی اسمبلی نے جو 8 یا 9 مہینے استعفے روکے رکھے ہیں، اس پر آئین کیا کہتا ہے؟ کیا یہ آئینی طریقہ کار درست تھا کہ اتنے عرصے وہ ان استعفوں کو روکے رکھے، یا جب اسپیکر صاحب کے پاس استعفے چلے گئے تو ان کو فوری طور پہ الیکشن کمیشن میں بھیج دینے چاہیے تھے وہ ایکسیپٹ کر کے؟ نہیں، ڈیفینیٹلی اس کے لیگلی آپ اس کو کوریج مل سکتی ہے. وہ اس طرح یہ کہ انہوں نے اپنا پروسیس کرنا ہوتا ہے اور اس پروسیس سے گزر کے آبویسلی وہ ساری چیزیں جو ہے وہ دیکھ کے پھر ہی آپ جو ہے وہ ایکسیپٹنس کرتے ہیں. آپ نے ملک چلانا ہے، کوئی آپ کا کوئی چھوٹے سے ایریا نہیں ہے جس کو آپ نے رن کرنا ہے. ملک کے لیے ظاہری بات ہے آپ کو ساری چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے اور پھر ہی آپ کسی چیز کو ریزگنیشن کوئی کسی عام امپلائی کا نہیں ہے، ایک پبلک امپلائی کا ہے جس نے جو ریزگنیشن دے رہا ہے، جو بہت بڑی چیز کو بڑی سیٹ کو ہولڈ کر رہا ہے اور اس کے ریزگنیشن کو ڈیفینیٹلی دیکھ بھال کے ہی جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا جائے گا. اس طرح ایکسیپٹنس نہیں آ سکتی. ٹھیک، ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے استعفوں کے حوالے سے، پنجاب کی سی ایم شپ کے حوالے سے، جو کہ ٹکٹ سیٹ اپ ہے اس کے حوالے سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں رباب صاحبہ. رباب صاحبہ کیا دیکھ رہی ہیں اس وقت؟ اگر قانونی طریقے سے آپ سے جانا جائے آئین کے مطابق، قانون کے مطابق، تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس وقت کیا کیا ہیں؟ وہ کیا کیا آپشنز اویل کر سکتے ہیں اور کیا کچھ ان کو کوئی بینیفٹ بھی مل سکتا ہے کسی آپشن کو اویل کرتے ہوئے؟ ڈیفینیٹلی سب سے پہلے فائدہ اگر تو جیسے وہ ابھی چاہ رہے ہیں کہ اپنے جو ریزگنیشن دیے ہیں وہ واپس ریٹرن ہو جائے. کیا قانون میں اس کی کوئی ہے گنجائش کہ وہ ریزگنیشن واپس ہو سکے؟ بالکل ظاہر بات ہے، جب وہ اگر ان کی ایکسیپٹنس نہیں ہوتی، یہاں سے ان کی اپلیکیشن نہیں ایکسیپٹ ہوتی تو دے کین یوز دا فارم آف لا. وہ جا سکتے ہیں اور وہاں سے جو ہے اپنی ایک ریکویسٹ جو ہے کم از کم بھیج کر سکتے ہیں اور ڈائریکشنز دے سکتے ہیں کہ جی ان کی جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہ کیا جائے فی الحال، اور جو بھی وہ جس طرح بھی اس کو کرنا چاہ رہے ہیں. تو پی ٹی آئی چاہ رہی ہے کہ اپنے ریزگنیشن نہ ایکسیپٹ کرے. اگر تو اس ادھر نہیں ہوتی کیونکہ اپلیکیشن آلریڈی جو ہے وہ اس نے فلوٹ کر دی ہوئی ہے. اس کے بعد اگر یہاں ایکسیپٹنس نہیں ہوتی تو نیکسٹ فارم ان کے پاس جو ہے وہ کورٹ ہی رہ جاتا ہے. اس کے بعد ہو جائیں گے اور وہ اس کو سٹاپ کروا سکتے ہیں کم از کم، اور یہاں ڈائریکشن لے سکتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ نیچے سے حل ہو جائے. اور اس کے علاوہ جو ہے ڈیفینیٹلی ان کے لیے اس وقت جو سب سے زیادہ پی ٹی آئی کی ڈیسیڈنٹس ہیں وہ ان کا ٹرسٹ ووٹ جو ہے وہ اس وقت بہت میٹر کر رہا ہے کہ وہ ان کو جو ہے وہ ملتا ہے یا وہ اس کو کسی اور پارٹی کو مل جاتا ہے. تو اس وقت یہ اس کو بھی یعنی کہ دس از ناٹ ان لا ان کورٹ، لیکن پولیٹیکلی جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ کیٹر کر سکتے ہیں اور وہ بھی اکارڈنگ ٹو لا ہی ہے کہ اگر یہ وہاں سے اس چیز کو مانیٹر کر لیتے ہیں یا مینیج کر لیتے ہیں تو بھی ان کی پوزیشن جو ہے وہ تھوڑی سی بہتر ہو سکتی ہے. اچھا، ان کی پوزیشن ان کی بہتر ہو سکتی ہے، قانون ان کو تھوڑا سا ابھی راستہ دیتا ہے ان کے پاس راستہ. ناظرین، ہم سب کی دعا ہے کہ ہمارا ملک کرپشن فری ہو، ہمارے ملک کو اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو ہر طرح کے شر اور اندھیرے سے محفوظ رکھے اور ہمارا ملک جو دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.